साल 1999 शफीक उल हसन के करियर में एक अहम मोड़ था जब उन्हें मिसवाक टूथपेस्ट का ऑल इंडिया कैंपेन मिला। इस कैंपेन में उनकी कंपनी को 2001 में इंडियन न्यूज़पेपर सोसाइटी का एक्रीडिशन मिल गया और उससे कंपनी के लिए तेज रफ्तार तरक्की के दरवाजे खुलते चले गए। इसी के साथ ही अहम लोग भी जुड़ते गए और उनकी अच्छी कारकर्दगी के सबब कामयाबी भी मिलती गई। हमने जो स्पैन के 3 या 4 इश्यूज हमने उर्दू में जो पब्लिश किए, वो हम केवल उन्हीं की वजह से उसको पब्लिश कर पाए। तो एक तरह से देखा जाए तो हम उनके क्लाइंट थे और क्लाइंट से हम लोग कब दोस्त बन गए, हम लोग इसके बारे में कोई बहुत ज्यादा ढंग से जो है पता नहीं चला। लेकिन यह है कि पिछले 7 सालों से जब से हम लोग जुड़े हुए हैं, मुझे ऐसा लगता है कि शायद ही कोई इंसान हमारे इतना करीब हो जितना शफीक भाई हैं, और उसकी वजह जो है वो सारी क्वालिटीज उनके अपने अंदर है, क्योंकि उनके अंदर जो एक ईमानदारी है, जिस तरह से वो लगन के साथ में काम करते हैं, जिस मेहनत के साथ में काम करते हैं, और आपको हमेशा इस बात का यकीन दिलाते हैं कि उनके ऊपर अगर आपने भरोसा करके अगर कोई काम अगर छोड़ा हुआ है तो वो शायद और किसी दूसरे इंसान की तुलना में उससे बेहतर करने की कोशिश करेंगे। ये मेहनत के साथ साथ ये काफी परफेक्शनिस्ट है, हर चीज की खुद सुपरविजन करते हैं और देखते हैं कि कहाँ तक सही है और बारीकी से मिस्टेक निकालते हैं। अभी जो इन्होंने कश्मीरियत की किताब भी निकाली है, उसके बारे में भी मैंने सुना है कि जो इनको स्क्रिप्ट मिली थी वो लगभग तैयार थी प्रिंट होने के लिए, पर फिर इन्होंने उसके अंदर बारीकी से जब देखा तो उसके अंदर सैकड़ों गलतियां निकाली। तो इसलिए जो यूनिसेफ की तरफ से भी जो किताब निकली है वो भी देखकर हैरान हो गए कि अरे आपने इतनी बारीकी से देखी, तो हमारे लगभग कंप्लीट थी प्रिंट होने के लिए और आपने इसमें इतनी सारी गलतियां निकाल दी। शफीक उल हसन ने अपनी मेहनत, लगन, ईमानदारी, गैर मामूली कुव्वत इरादी से ये साबित कर दिया कि अगर इंसान चाहे तो मुश्किल से मुश्किल हालात में भी अपने लिए रोशन मुस्तकबिल की राहें हमवार कर सकता है। आज जब मैं पीछे मुड़कर देखता हूं तो माजी के सफर और उसकी परेशानियों से जिंदगी में मजीद आगे बढ़ने का हौसला मिलता है। उस दौरान मिली तकलीफों पर दुख नहीं होता, क्योंकि अल्लाह ने आज मुझे उन परेशानियों के मुकाबले कहीं ज्यादा नवाजा है। उन मुश्किलात और चैलेंजेस ने मेरे लिए मोटिवेशन का काम किया। अगर ये दुश्वारियां ना होती तो आज शायद मैं इस मकाम पर नहीं पहुंच पाता। तो सबसे बड़ी खूबी इनकी यही है कि ये जो काम करते हैं दिल लगा के ईमानदारी के साथ करते हैं, और फिर तो बाकी ये कि अल्लाह ताला ने मौके दिए और ये मौके को ग्रैब करते चले गए, पकड़ते चले गए, उसको आगे बढ़ते गए। ये जो लकीर से हटके काम करने की जो कोशिश है, और जो कई फिल्मों में भी आजकल आप देख रहे हैं बहुत सा दिखाया जाता है कि ये जो रैट रेस के पीछे लोग लगे हुए हैं, मुझे लगता है शफीक साहब उससे ये मैसेज देते हैं कि रैट रेस से अगर हटके भी अगर आप कुछ काम करते हैं तो आप अपनी बुलंदियों पर पहुंच सकते हैं। और उर्दू मीडिया में कभी सोचा भी नहीं था हमने, पत्रकार जो लोग रहे हैं, कि ऐसा एक डेवलपमेंट इस तरीके का हो सकता है कि ऐसी एक एजेंसी जब बनाई जाए जो कि एक सारे उर्दू मीडिया में और सारे बल्कि बाकी मीडिया के हिसाब से भी डोमिनेट करे। ये अपने आप में एक नया तजुर्बा था और नया एक्सपेरिमेंट था जो उन्होंने करके दिखा दिया। तो मतलब कहने का ये है कि अगर आप कुछ करना चाहते हैं, आप में एक कैपेबिलिटी है एंड आप में डिटर्मिनेशन है, तो वो हो सकता है। आई थिंक दैट इज ए मैसेज जो कि यंगर जनरेशन के लिए बहुत एक मुझे लगता है कि बहुत जरूरी है, जो शफीक साहब से हमें मिलता है। सबर का जो सबक है इनसे कोई सीखे। हुनर है, टैलेंट है, मगर जानते हैं कि वक्त के साथ ही लोग उसकी कदर करते हैं। फौरन बहुत कम लोग होते हैं जो अपनी एक पहचान एस्टैब्लिश कर पाते हैं, और कुछ नहीं मिलने के बावजूद अपना काम करते रहो, उसी नियत से करते रहो। He is an extraordinary person. He's very quiet. He doesn't talk about. But later on, I learned that this man is a secular person. Later on, I found out when he started communicating with me that he is an extraordinary man.
رحمان صاحب کا شعر تھا کہ خود ہی کو کب بلند اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے خدا بندے سے خود پوچھے بتا تیری رضا کیا ہے. اپنے آپ کو وہاں تک پہنچاؤ تو صحیح, کچھ کرو تو صحیح. چھاتی پیٹنے سے ہاں ظلم ہوتا ہے, انیائے ہوتا ہے یہاں اس سماج میں, اور خاص کر کے مسلمانوں کے ساتھ میں سالوں سے اس ملک میں آزادی کے بعد میں انجسٹس ہوئی ہے. کہیں نہ کہیں مجھے لگتا ہے کہ مسلم کمیونٹی کے اندر بہت سارے ایسے لوگ جو ڈسلیوژن ہو گئے ہیں کہ ہم اگر پڑھ لیں گے تو کیا ہوگا, ہمارے سنگ میں بھید بھاؤ ہوگا, ہمارے کو اچھی نوکریاں نہیں ملیں گی, ہمارے کو اچھا ہم کام نہیں کر پائیں گے. لیکن ایک جو سب سے بڑی کمی ہے وہ ہے کہ انیشیٹو لینے کی, پہل اپنی شروع کرنے کی. آپ اگر اقلیت ہیں تو آپ 19 ہو کر یہ نہیں کہہ سکتے کہ میرے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے, آپ کو 21 ہونا پڑے گا. تو مسلمان کرتا کیا ہے کہ تعلیم کے میدان میں 18 ہوتا ہے اور کہتا ہے کہ میرے ساتھ تعصب بڑھتا جا رہا ہے. پہلے تو آپ دوسروں سے بہتر ہوئیے, پھر آپ کو حق نہ ملے تو آپ کہیں گے تعصب. میں نے آج تک نہیں دیکھا کہ کوئی مسلم نوجوان کسی بھی میدان میں اگر دوسروں سے بہتر ہے تو اسے روک لیا گیا. تو کہیں نہ کہیں مجھے ایسا لگتا ہے کہ مطلب کہ شفیق بھائی کی زندگی کی طرف ان کو آنکھ اٹھا کے دیکھنا چاہیے کہ وہ اپنے آپ میں ایک مثال ہے کہ ایک انسان جس کا جو ہے یہاں پر کوئی مائی باپ یہاں پر نہیں تھا, کوئی اس کا گاڈ فادر نہیں تھا, ایک پچھڑے ہوئے علاقے سے دلی میں آتا ہے, دلی میں آ کر جو ہے اپنا کام کرنا شروع کرتا ہے, اور صرف اپنی محنت, لگن اور ایمانداری, ان 3 چیزوں کے اوپر جو ہے آگے بڑھتا ہے. جب ایک گاؤں سے بچہ نکل کے شہر آتا ہے اور اس مقام تک پہنچ جاتا ہے, یہ واقعی کافی انکریجمنٹ کی بات ہے, اور کمنگ جنریشن کے لیے ایک مثال قائم کی ہے انہوں نے کہ اگر انسان محنت کرے تو کیا مقام حاصل نہیں کر سکتا. یہ مثال انہوں نے پیش کر دی. یہ ایک بہت بڑا میسج ہے, کیونکہ ہم سب کی ایک کمزوری ہے کہ کچھ تھوڑا سا ہم پا لیتے ہیں تو ہمارے پاؤں زمین سے 6 انچ اوپر اٹھ جاتے ہیں, لیکن شفیق صاحب کی بڑی اچیومنٹ یہ ہے کہ ان کے پاؤں زمین پر ہیں. جی, اس قوم کو شمشیر کی حاجت نہیں رہتی, ہو جس کے جوانوں کی خودی صورت فولاد, اور تندیے باد مخالف سے نہ گھبرائے عقاب, یہ تو چلتی ہے تجھے اونچا اڑانے کے لیے. شفیق کی زندگی انہی 2 شعروں سے عبارت ہے. شفیق نے اللہ پہ بھروسہ کیا اور اپنے آپ پہ بھروسہ کیا, اور جنہیں خود پر بھروسہ ہوتا ہے اور خدا پہ بھروسہ ہوتا ہے وہ دنیا میں ایسے ہی کامیاب ہوتے ہیں. تو شفیق کی محنت, بڑوں کے لیے عزت کا جذبہ, یہ سب چیزیں ہیں کہ جو شفیق کو اس مقام پر لے آئی ہیں. اور میں سمجھتی ہوں شفیق کی منزل یہیں تک نہیں ہے, جو شفیق کی محنت ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ پھر میں یہی کہوں گی کہ ان کے استاد کی جو دعائیں ان کی تھی, کہ میں نے اکثر و بیشتر دیکھا کہ وہ آنسو سے رو کر ان کی ترقی کے لیے دعائیں مانگتے تھے. تو شفیق کو ابھی بہت دور تک جانا ہے, اپنی محنت کے بلبوتے پر. ایک غریب علاقے سے اپنا سفر شروع کرتا ہے اور آ کر آج ان لوگوں سے اٹھتا بیٹھتا ہے جن کا سماج میں بہت بڑا نام ہے, اور وہاں تک پہنچتا ہے صرف اپنے کام سے, اپنے ایمان کے بل پہ, کسی کی چمچاگیری کر کے نہیں, کسی کے ہاں میں ہاں ملا کے نہیں, کوئی غلط کام کر کے نہیں, اپنے ایمان کے بل پر سر اٹھا کر شان سے پہنچا ہے. اور مجھے یقین ہے کہ یہ تو ابتدا ہے, یہ بہت دور جائے گا. میں ان کو بہت ایک میچورڈ جرنلسٹ کی شکل میں دیکھنا چاہتا ہوں, اور مجھے امید ہے کہ بہت زیادہ ترقی کریں گے. آنے والے سالوں میں یہ ستارہ اور چمکے گا. میرے خدا سے دعا ہے کہ وہ اسی طریقے ترقی کرتے رہیں اور اپنوں کی اور غریبوں کی مدد کرتے رہیں. اور میں دعا نہ دوں, میں تو ہر وقت دعا کرتی ہوں ان کے لیے, اللہ سے دعائیں مانگتی ہوں, اور میں اللہ سے ڈرتی بھی ہوں اللہ انہیں نظر بد سے بچائے, کوئی پریشانی نہ ہو ان کو. میں اپنے تجربے کی بنیاد پر نوجوانوں سے یہ کہنا چاہوں گا کہ اپنے وقت کی قیمت کو سمجھیں, جس کام میں انٹرسٹ ہو اس پہ فوکس کریں. ایمانداری, نیک نیتی, اچھی زبان, صاف ستھرے معاملات کامیابی کی ضمانت ہوتے ہیں. ان کے ساتھ کبھی بھی کمپرومائز نہ کریں. جو آپ ڈیزرو کرتے ہیں وہ آپ کو ضرور ملتا ہے, اور جو نہیں ملا وہ سمجھیے وہ آپ ڈیزرو نہیں کرتے. اس کے لیے آپ کسی کو بلیم مت کریے, بلکہ اپنی محنت سے خود کو اس قابل بنائیں کہ اس جیسی بہت ساری چیزیں چل کر خود بخود آپ کے قدموں میں آئیں.
किसी शायर ने ठीक ही कहा है कि अंधेरों को कोसने से कुछ नहीं हासिल, एक चिराग जलाओ यारो। एक ऐसे वक्त में जब मुसलमानों की एक बड़ी आबादी गुर्बत की जिंदगी जीने पर मजबूर दिखाई देती है, कौम के बेशतर लोगों में नाउमीदी राह पा चुकी है। ऐसे में शफीकुल हसन की कामयाबी नौजवानों के लिए एक मशअल राह बन सकती है। इस बात में कोई दो राय नहीं कि शफीकुल हसन को कामयाबी के सफर में अभी बहुत लंबा रास्ता तय करना है, मगर आज उन्होंने अपने लिए जो मुकाम बनाया है उससे इतना तो साफ हो जाता है कि हालात भले ही दुश्वार गुजार क्यों न हो, इंसान अपनी पहल, कोशिश और मजबूत कुव्वत इरादी की बुनियाद पर अपने सुनहरे मुस्तकबिल की इमारत खड़ी करने में कामयाब हो ही जाता है।